अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम जिस किताब से आपको दोस्ती कराएंगे वो ये किताब है, यानी श्री भगवत गीता। एक आम इंसान सोचता है कि इसमें है क्या। बिल्कुल आम अल्फाज में समझाना चाहूँ तो ये दो पर्सनैलिटी के दरमियान गुफ्तगू है। आपको आसान लफ्ज़ों में समझना चाहें तो पहले आपको महाभारत जो एक जंग है उसको समझना पड़ेगा। महाभारत में जो एक जंग थी उसमें दो फरीक थे, एक तरफ कौरव थे और एक तरफ पांडवों थे। दोनों अपनी अपनी फौज लेके आमने सामने। जो पांडवों के सिपा सलार या आर्मी चीफ थे उनका नाम अर्जुन था, और जो उनके ऑपोजिट एक आर्मी थी वो कौरवों की आर्मी थी। मगर अर्जुन जब मुखालिफ फौज पे नज़र डालते हैं तो उसमें उन्हें अपने अजीज़ व अकारिब, अपने दादा, चचा, उस्ताद और दूसरे काबिल एहतराम जो पर्सनैलिटीज़ हैं वो नज़र आती हैं। तो वो जज्बाती हो जाते हैं और कृष्ण जी से कहते हैं कि अपने अजीज़ों और बहादुरों के खून से हम हाथ कैसे रंग सकते हैं, मैं इस जंग में हिस्सा नहीं ले सकता। ये पूरी भगवत गीता, आप अगर हम इसको शॉर्ट में बताना चाहें तो अर्जुन और भगवान कृष्ण जी के दरमियान आपसी गुफ्तगू का नाम है। तो अब चलते हैं वापस। जब वो अर्जुन कहते हैं कि सब जानने वाले हैं, सब अजीज़ हैं, मैं इनको कैसे कत्ल करूं या इनके खिलाफ कैसे लड़ूं, तो कृष्ण जी उनको जवाब देते हैं कि जालिम को उसके जुल्म की सज़ा देना हमारा फ़र्ज़ है। यानी जो जालिम है हमने उसमें रिश्तेदारियां नहीं देखनी और फ़र्ज़ में कोताही नहीं की जा सकती। दोनों का मुकालमा, दोनों की यानी आपसी गुफ्तगू जारी रहती है और बिल आखिर अर्जुन जंग पे राज़ी हो जाते हैं और इतनी दिलेरी और बेजिगरी से लड़ते हैं कि जालिम जो कौरव होते हैं यानी उनके जो दूसरी पार्टी होती है वो हार जाती हैं, और जो उनको आमादा करने के लिए, उनको सही राह बताने के लिए और जालिमों से जंग करने के लिए कृष्ण जी उभारते हैं। इन दोनों की गुफ्तगू को अगर हम आम वर्डिंग में कहना चाहें तो हम गीता, भगवत गीता कह सकते हैं। अब मैंने क्यों वीडियो बनाई है, मैं एक मुसलमान हूँ, मैंने आपको अब पूरी ईमानदारी से, पूरे एहतराम से हर किसी के मजहबी पर्सनैलिटीज़ का नाम लिया है। मैं इसमें एक चैप्टर है काल की अवतार, अगर हम उर्दू में कहें यानी आखिरी अल्लाह का नुमाइंदा, उसके मुतल्लिक बात की गई है। और उस मुतल्लिक एक बहुत ही लीजेंड राइटर ने एक किताब लिखी है काल की अवतार के नाम से, जिसमें समझाया है। भारत में वो किताब शाया हुई है और उसने दुनिया में एक हलचल मचा दी है। और क्योंकि इस किताब में बताया गया है कि गीता समेत हिंदुइज़्म की जितनी भी किताबों में काल की अवतार यानी आखिरी पैगंबर हमारी उर्दू में का ज़िक्र मिलता है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो ये किताब लिखी है वो राइटर का नाम वेद प्रकाश है, वो बर्मन हिंदू हैं और उन्होंने एक दिलचस्प काम ये किया है कि पहले किताब लिख के 8 पंडित जो एक्सपर्ट थे गीता के, वेद के, उनको अपना लिखा हुआ मवाद दिखाया है कि आप इसमें देखें। उन्होंने कंफर्म किया है कि आपने जो भी रेफरेंसेस दिए हैं, जो भी रिवायात बयान किए हैं, रिवायात, वो तमाम ऑथेंटिक है। वो 8 से 9 नुकात मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ ताकि हम मज़ाहिब इकट्ठे हों। और हिंदू भाइयों से, अपने भाइयों से ये रिक्वेस्ट है कि वो एक अल्लाह को, जिसका गीता में, इस किताब में बताया गया है कि तमाम ज़मीनों का मालिक व खालिक एक अल्लाह है, जो हमारे भगवानों का भी पालने वाला है वो एक अल्लाह है, तमाम पैगंबरों को पालने वाला है वो एक अल्लाह है। तो इस पे हम इकट्ठे हों और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी किताब से साबित होता है कि वो आज से यानी 4000 साल पहले, गीता 4000 साल पहले आई और आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें 1400 और कुछ साल पहले वो इस दुनिया में आए। तो उससे ये साबित होता है कि वो हक
والے पैगंबर हैं और उन्हीं का जिक्र है जो ज़मीन को इंसाफ से, जो शैतानियत को ख़त्म कर देंगे। यही वेद प्रकाश साहब ने बताया है कि वो जो जिनको हम हिंदी में या संस्कृत में काल की अवतार कहते हैं, जो हमारी बुकों में, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो मक्का में पैदा हुए। जो उनका कहना है कि तमाम हिंदू जहाँ कहीं भी हों, उनको अब किसी और अवतार यानी काल की अवतार का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। उनको सिर्फ अपने आप से सच बोलते हुए पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाना और अल्लाह को एक मानने की ज़रूरत है। और उनके नक्श कदम जो हमारे पैगंबर ने अल्लाह के काम बुझाए हैं कि आप बड़ों की इज़्ज़त करें, छोटों पे रहम करें, हमसायों से मोहब्बत करें, किसी का ना हक नुकसान ना पहुँचाएँ, झूठ ना बोलें, चोरी ना करें, और जो उनके जो अहकामात हैं उन पर अमल करने की ज़रूरत है। तो उनकी बुक में वो मैं वहाँ से आपको उनके 8 से 9 जो रेफरेंसेस हैं वो दूंगा। तो पहला कुछ यूं है, वेद प्रकाश साहब कहते हैं कि वेद में लिखा है कि काल की अवतार भगवान का आखिरी अवतार होगा जो पूरी दुनिया को रास्ता दिखाएगा। अवतार यानी आखिरी पैगंबर तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर इस हम पेशन गोई को अपनी बुक से इस वर्सेस को, इस आयत को हम अपने जहन में ईमानदाराना एक तज्जिया करें, क्योंकि आप देख लें सिवाय किसी जहनी मरीज़ या झूठे शख्स के आज तक किसी ने भी पैगंबर होने का दावा नहीं किया, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पैगंबरों में आखिरी पैगंबर है। और उन्होंने ही जहाँ जुल्म था, जहाँ बच्चियों को गाड़ देते थे जिंदा पैदा होते हुए, जहाँ जिसकी ताकत थी उसी का ज़ोर था, उन्होंने इंसाफ का निज़ाम मुतारिफ़ कराया, उन्होंने जुल्म के अंधेरों को दूर किया। तो पहली जो वर्सेस है उससे साबित होता है। जो दूसरी एक मज़ीद वो वेद प्रकाश साहब बताते हैं, वो कहते हैं कि वेदों की पेशन गोई के मुताबिक काल की अवतार एक जजीरे में पैदा होंगे, और ये अरब इलाका ही है जिसे जजीरतुल अरब कहा जाता है। यानी जो निशानी बताई गई है आखिरी पैगंबर यानी संस्कृत में या हिंदी में काल की अवतार की, कि वो जजीरा में पैदा होंगे, तो वो हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जजीरा में पैदा हुए। तीसरी जो वो बताते हैं, वो कहते हैं मुकद्दस किताब वेद में लिखा है कि काल की अवतार के वालिद का नाम विष्णु भगत और वालदा का नाम सोमानब होगा। अब देखें, संस्कृत ज़बान में विष्णु अल्लाह के मायनों में इस्तेमाल होता है और भगत के मायने ग़ुलाम और बंदे के हैं। और अगर आप इसको अरबी में ट्रांसलेट करते हैं तो विष्णु भगत का मतलब अब्दुल्ला है, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम है। और इसी तरह अगर आप सोमानब को ट्रांसलेट करते हैं अरेबिक में तो आमना बनता है, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम है। और ये जो रेफरेंसेस हैं, ये जो दलीलें हैं, ये वेद प्रकाश साहब दे रहे हैं जिन्होंने अपने आप से सच बोला। इंडिया की जो मुझे अच्छी बात वहाँ के लगती है कि वहाँ लिबरल सोच पाई जाती है, यानी वो अपने आप से झूठ नहीं बोलते, वो मज़हब के बारे में बहुत ज़्यादा जुनून के कायल नहीं हैं, और सच्ची बातें भी एक्सेप्ट की जाती हैं उस माशरे में। जो फोर्थ वो दलील देते हैं वो ये है कि वो कहते हैं वेद किताब में लिखा है कि काल की अवतार जैतून और खजूर इस्तेमाल करेगा, और वो अपने कौल ओ करार में सच्चा और दीनदार होगा। अब मैं तमाम दोस्तों से पूछता हूँ, जैतून और खजूर अरब इलाके में इस्तेमाल होता है, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कौन बढ़कर सादिक व अमीन है, जिनका बड़े से बड़ा दुश्मन भी उनको सादिक व अमीन माने बगैर नहीं रह सकता, जो उनकी सच्चाई की, दयानतदारी की हर कोई गवाही देगा, चाहे कोई भी उनका बड़े से बड़ा दुश्मन ही क्यों ना हो।
اور عرب علاقے میں کھجور اور زیتون پائی جاتی ہے۔ اور آقا دو جہاں کی اگر ہم سیرت کا مطالعہ کریں حضرت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تو ہمیں اس کا استعمال بھی نظر آتا ہے۔ تو اس سے بھی وہ وید پرکاش صاحب یہ ثابت کرتے ہیں، جو ففتھ وہ دلیل دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کالکی اوتار وید کے مطابق وہ کوٹ کرتے ہیں، کالکی اوتار اپنے سرزمین کے معزز خاندان میں سے ہوگا، یعنی آخری پیغمبر، آخری جو اللہ کا نمائندہ ہوگا، جو اوپر والے کا نمائندہ ہوگا، وہ معزز خاندان سے ہوگا۔ میں تمام ریسرچ اسکالرز اپنے ہندو مسلمان بھائیوں سے یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ اگر نیوٹرل ہو کے آپ سرچ کر لیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بنو ہاشم قریش کے سب سے معزز خاندان سے تھا، اس میں کوئی دو رائے ہی نہیں پائی جاتی۔ تو وید پرکاش صاحب یہ دلیل دیتے ہیں کہ اگر ہم اپنی بکس میں جو نشانیاں بتائی گئیں ان پر عمل کریں تو اس کے نتیجے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہمارے آخری پیغمبر ہیں۔ وہاں لفظ کالکی اوتار ہے، یعنی آخری نمائندہ، آخری پیغمبر، پیغام لانے والا، اوپر سے آخری بھیجی گئی ہستی، تو میں اردو میں وہ آخری پیغمبر کہہ رہا ہوں۔ جو وہ سکسth دلیل دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری کتاب کہتی ہے کہ بھگوان کالکی اوتار کو اپنے خصوصی قاصد کے ذریعے غار میں پڑھائے گا، کہتے ہیں، اور ہماری عقلوں سے سوال کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرسنالٹی کا اگر مطالعہ کریں، پڑھیں، تو آپ کو پتہ لگے گا کہ غار میں ایک فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے لیے وحی یعنی پیغام لاتا تھا اللہ کا، اس اوپر والے کا جو ہر شے کا خالق ہے۔ یہ دلیل دیتے ہیں کہ غار کا ذکر ہے اور اس میں فرشتے کا ذکر ہے، تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ ثبوت ملتا ہے۔ جو ساتویں وہ دلیل دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بنیادی عقیدے کے مطابق بھگوان کالکی اوتار کو ایک تیز ترین گھوڑا عطا فرمائے گا جس پر سوار ہو کر وہ زمین اور 7 آسمانوں کی سیر کرائے گا۔ تو اس میں بھی وہ آگے کوٹ کرتے ہیں کہ جو براق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے عطا کیا تھا معراج کے سفر پہ، جب انہیں معراج کی دعوت دی گئی تھی، تو اس نے بھی چند لمحوں میں، چاند ساتوں میں، تھوڑے سے ٹائم میں بہت زیادہ فاصلہ کیا تھا۔ اور معراج کا واقعہ مسلمان آپ تاریخ دیکھ لیں، اس میں بہت بھرا ہوا ہے، اس میں کوئی ڈیفرنس آف اوپینین ہے ہی نہیں۔ تو اگر معراج کو بھی مانیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہی ہمیں نظر آتی ہے اور وہی آخری پیغمبر ہے۔ اور جو 8ویں وہ دلیل لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مزید وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ بھگوان کالکی اوتار کو بہت مدد کرے گا اور اسے بہت قوت عطا فرمائے گا، وید پرکاش صاحب کہتے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائف کو اگر ہم دیکھیں تو غزوہ بدر ایک جنگ ہے، مسلمانوں کی پہلی جنگ، جس میں ان کے اپوزٹ 1000 پرسنز ہوتے ہیں، 1000 لوگ ہوتے ہیں اور مسلمان 313، مگر اس میں فرشتے مسلمانوں کی مدد کرتے ہیں اور وہ جیت جاتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں بھی اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ یہ آخری پیغمبر، آخری وہ شخصیت، آخری نمائندے جو انصاف لائیں گے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اور جو آخری ان کی میں نے جو ان کی دلیل کو یہاں آپ کو بیان کرنے، وہ کہتے ہیں کہ ہماری ساری مذہبی کتابوں کے مطابق یہ پیشن گوئی ملتی ہے کہ کالکی اوتار گھڑ سواری، تیر اندازی اور تلوار زنی میں ماہر ہوگا۔ اور اس میں وہ بڑی لاجک سے بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اب تو وہ دور ہی چلا گیا ہے، یعنی اب تو میزائلوں کا دور ہے، ایٹم بومب کا دور ہے، اور اب تو گھوڑوں کا ذکر ہی نہیں ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی یہ ایکسپرٹیز ہوں گی، تو یعنی آخری جو اوتار ہیں اگر سنسکرت میں ہم کہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ زمانہ یہ تو پہلے ہوا ہے۔ تو یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ ایک سولڈ جو دلیل ہے
اس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی تھے، کیونکہ وہ عرب معاشرے میں جہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا تھا، ان کو گھوڑ سواری اور ہر چیز میں وہ مہارت رکھتے تھے اور جنگوں میں حصہ لیتے تھے۔ اور میں یہاں وضاحت مزید ہندو بھائیوں کو کر دوں کہ اسلام میں جنگ نام ہے بقائے امن کی، آخری کوشش کا نام جنگ ہے۔ کبھی آپ پہلے نہیں کسی کے ساتھ زیادتی کر سکتے، کسی پہ حملہ نہیں کر سکتے۔ آخری کوشش کا نام جہاد ہے، یعنی جنگ ہے، اگر کوئی کسی معاشرے میں بگاڑ کی یہ صورت ہو۔ تو یہ 9 دلیلیں ہیں وید پرکاش صاحب کی، وہ بھی میں نے آپ کو بتائی ہیں، اور اس بہت دلچسپ کتاب سے آپ کی دوستی کرائی ہے، شریمد بھگوت گیتا سے۔ ہندو بھائی جو انڈیا میں ہوں گے، پاکستان میں، اور سب میری یہ ویڈیو دیکھیں۔ اور اینڈ میں میری ہندو بھائیوں سے اپیل ہے کہ اس کتاب کو مانتے ہوئے، اس کتاب اپنی کتاب شریمد بھگوت گیتا کو مانتے ہوئے، آپ کو اپنی زبان سے اس ایک پالنے والے کا، ایک اللہ کا اقرار کرنا چاہیے، جس کو عربی میں لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، اور آخری پیغمبر کی نبوت کا بھی اقرار کرنا چاہیے، جس کو محمد رسول اللہ عربی میں کہتے ہیں۔ یہ اس کتاب میں ہے کہ اللہ اوپر والا ایک ہے، اور اسی کتاب میں ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آخری پیغمبر ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں مسلمان دوستوں سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ کچھ سالوں بعد، چند سالوں بعد، کوئی ذہنی مریض یا کوئی دروغ گو، کوئی جھوٹا شخص میڈیا پہ نمودار ہو جاتا ہے اور اپنے آپ کو نعوذ باللہ کوئی نبوت کا دعوے دار کہہ دیتا ہے، تو ان جیسے لوگوں سے سوال یہ کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو اس کتاب میں، یہ 4000 سال پرانی ہے، ذکر ہے، یعنی ان کی آمد کے 2500 سال پہلے بھی اس میں والی کتاب میں بھی ذکر ہے، تو آپ کا کہاں ذکر ہے؟ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، آپ نے اس میں گیتا کو سمجھا ہے، اس میں جو سٹوری ہے مہا بھارت کی، ارجن کے جو باتیں ہیں وہ آپ نے سمجھا ہے۔ اینڈ میں جو اس کا ایک چیپٹر ہے اس کتاب کا، کال کی اوتار، اس کے متعلق بتایا گیا، یعنی آخری پیغمبر، آخری نمائندے، وہ اس تمام نشانیوں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ تمام بھائیوں سے عاجزانہ اپیل ہے کہ وہ دین اسلام کی طرف آئیں، اور اگر کوئی چیز ان کو پسند آتی اسلام کی، تو وہ کسی ایکسپرٹ سے اس بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ بات کرنے سے مسائل کا حل نکلتا ہے۔ شکریہ۔